बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज मैं शेयर करना चाहती हूँ आपके साथ एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप सबके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि इस दुनिया में इतने जालिम बाप भी मौजूद हैं कि एक औरत जो अस्पताल में मौजूद ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी और उसका शौहर उसने उसे तलाक दे दी। उस शख्स ने ना ही अपनी बेटी का चेहरा देखा और ना ही किसी को कुछ कहा। वो सीधा अस्पताल से वापस घर आ गया। उसे ये भी मालूम नहीं था कि उसकी बीवी और बाकी बच्चियों का क्या बनेगा। कुछ अरसा बाद उस आदमी अवैस नाम के आदमी ने दूसरी शादी कर ली, जिससे उसे एक के बाद एक 3 बेटे पैदा हुए। वो बहुत खुश हो गया और साथ ही साथ मगरूर हो गया। लेकिन चंद सालों के बाद किस्मत ने उसे ऐसा सबक सिखाया कि वो बीमार होकर अस्पताल में दाखिल हुआ। वहाँ उसने 3 डॉक्टर लड़कियों को देखा और हैरान रह गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा सबक आमोज़ कहानी वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिससे आप भी हैरत में पड़ जाएंगे कि ये कहानी एक नर्स की ज़ुबानी है। नर्स बताती है कि अवैस नामी शख्स बड़ी बेचैनी से अस्पताल के कॉरिडोर में टहल रहा था। उसकी बीवी लेबर रूम में थी और 2 छोटी बच्चियां एक तरफ बेंच पर बैठी थी। वो उसकी माँ थी और वो अपने बाप के साथ आई थी और साथ ही साथ उनकी माँ भी थी। मुसलसल तस्बीह पर उनकी नानी दुआ मांग रही थी कि साथ ही साथ दादी भी मौजूद थी कि पोता पैदा हो। सभी बेताब थे और बार बार कहते थे कि देख लेना, इंशाअल्लाह इस बार बेटा ही होगा और मैं पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटूंगा। ये सुनकर तो वो कहते कि ठीक है, लेकिन वो छोटी छोटी बच्चियां कहती हमें तो बहन चाहिए। ये सुनकर अवैस गुस्से से उन्हें घूरता हुआ दोबारा टहलने लगा। अस्पताल में काफ़ी देर से यही मंजर जारी था। तकरीबन 1 घंटे के बाद एक नर्स बाहर आई। उसके हाथ में एक बच्चा था जो चादर में लिपटा हुआ था। नर्स ने मुस्कुराते हुए कहा, मुबारक हो, आपकी बेटी पैदा हुई है। ये सुनना था कि बच्चे को गोद में लेने के लिए आगे बढ़ता अवैस रुक गया, 2 कदम पीछे हट गया और नफ़ी में सर हिलाने लगा। उसकी सास ने तस्बीह एक तरफ रखी। उसे यही उम्मीद थी कि बस अब हमारा जो पोता है वो हमारे पास आने वाला है। लेकिन अचानक उसकी आंखों में गुस्सा बढ़ गया। कहने लगी, कैसी औरत है, एक पोता तक नहीं दे सकी। मैं तो खुशी के लिए तरस गई हूँ। वहीं पर बैठी बेंच पर जो 2 छोटी मासूम बच्चियां थी अपनी बहन की खबर सुनकर खुशी से ताली बजाने लगी। वो खुशी से बोली, हमारी बहन आई है, हमारी बहन आई है। और फिर दोनों नर्स की तरफ दौड़ते हुए अपने नन्हे हाथ आगे बढ़ाकर उस मासूम को गोद में लेने की कोशिश करने लगी। नर्स हैरत से कभी अवैस को, कभी उसकी माँ को और कभी उन बच्चियों को देखती जो बेहद खुश थी। नर्स ने दोबारा उस बच्ची को अवैस की तरफ बढ़ाया, लेकिन उसने सख्ती से इनकार करते हुए कहा, मैं इसे गोद में नहीं लूँगा। ये मंजर हर देखने वाले के दिल को दहला देने के वाले काफ़ी था। अवैस की माँ गुस्से से खड़ी और कहने लगी, मैं तो घर जा रही हूँ, इस फसाद को निपटा के घर आ जाना। तेरी खाला फिर तुझे फ़ोन करके पूछेगी कि पोता हुआ कि नहीं। मैं तो किसी को मुंह दिखाने के लायक ही नहीं रही, हर बार यही कहना पड़ता है कि बच्ची हुई है। वो आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलती, लाठी टेकते और मुंह ही मुंह में अपनी बातें करते अस्पताल से बाहर निकल गई। अवैस ने भी मुंह फेर लिया। मजबूरन नर्स को उस बच्ची को वापस रूम में ले जाना पड़ा। उस नर्स का दिल दुख से भर गया था और वो इस बेगुनाह मासूम बच्ची के बारे में सोचने लगी जिसने अभी दुनिया में कदम ही रखा था और पहले ही बाप के प्यार से महरूम हो गई। तकरीबन 1 घंटे बाद अवैस को इसकी बीवी सकीना से मिलने की इजाज़त मिली। वो कमरे में गया और दोनों बच्चियों को अपनी माँ के बिस्तर पर बिठा दिया। सकीना, जो बेटे की ख्वाहिश से अवैस की ज़िद को जानती थी, मुस्कुराते हुए इसे देख रही थी। इसे यकीन था कि बेटी होने के बावजूद अवैस इससे मुंह नहीं मोड़ेगा, लेकिन बेटियां भी इसके दिल के करीब थी। वो जानती थी कि ये मासूम बच्चियां इसकी नन्ही सी जान को दुनिया में लाने में कामयाब हुई थी। जल्दी जल्दी बच्चों की पैदाइश की वजह से उसके जिस्म में खून की शदीद कमी हो गई थी और डॉक्टर्स ने बड़ी मुश्किल से उसका केस संभाला था। अभी तो इसकी कुछ हालत बेहतर हुई थी, लेकिन वो अंदर से खुश थी कि उसने एक नई ज़िंदगी को जन्म दिया। सकीना को ये मालूम नहीं था कि ये दुनिया इतनी बेरहम हो सकती है। इससे लगता था कि बेटे की ख्वाहिश रखने वाला अवैस अपनी बेटी को भी दिल से कबूल कर लेगा, लेकिन वो किसी भी सूरत उस बच्ची को और सकीना को कबूल करने को तैयार ना था।
اس نے فوراً ہی سکینہ کو طلاق دے دی۔ تو جیسے ہی سکینہ نے یہ سنا تو وہ نرس کا ہاتھ پکڑ کر بلک بلک کر رونے لگی۔ دوسری طرف اویس بیوی کو طلاق دے کر گھر پہنچا تو اس کی ماں نے پوچھا کہ اب کیا کرنا ہے سکینہ اور اس کی بچیوں کا، وہ نہ جانے کب تک ہمیں خوشیوں کے لیے ترساتی رہیں گی۔ اویس نے غصے میں جواب دیا، میں نے سکینہ کو طلاق دے دی ہے، مجھے ایسی عورت نہیں چاہیے جو صرف بیٹیاں پیدا کرے۔ اب میں ایسی کسی عورت سے شادی کروں گا جو بیٹے پیدا کرے۔ کہ پھر اس نے ایسی عورت کو ڈھونڈنا شروع کر دیا اور پھر کہنے لگا، لوگ تو جو کہتے ہیں کہ تو نے بیٹیوں کی لائن لگا رکھی ہے، بیٹا ہوگا تو تیرا سہارا بنے گا۔ اگر میں تیری تیسری بیٹی کی خبر کسی اور کو سناتا تو وہ مجھ پر ہنسے، اس لیے میں نے اس معاملے کو ہسپتال میں ہی ختم کر دیا، اور دیکھنا جس عورت سے میں شادی کروں گا وہ مجھے بیٹا ہی دے گی۔ یہ سن کر اویس کی ماں کچھ دیر خاموش رہی، لیکن پھر اسے لگا کہ بیٹے نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے۔ اس نے کہا، ہاں ٹھیک ہے، تو نے ان تینوں بچیوں کا بوجھ کیوں اپنے سر لاد رکھنا ہے؟ یہ کوئی اچھی لڑکی اب میں دیکھوں گی۔ غریب اور شریف سمجھ کر میں نے تو سکینہ کو بہو بنایا تھا، لیکن وہ تو ہمارے لیے مصیبت ہی بن گئی۔ اویس کی ماں نے بیٹے کی اس غلط حرکت پر اس کا بھرپور ساتھ دیا اور نئی لڑکی کی تلاش شروع ہو گئی۔ پڑوس اور محلے والوں کو جب سکینہ اور اویس کی طلاق کا علم ہوا تو سب کو سکینہ اور اس کی بیٹیوں کے لیے بے حد افسوس ہوا۔ ہر کوئی سکینہ کی نیک فطرت اور اچھائی اور قربانیوں سے واقف تھا۔ بیٹیاں پیدا کرنے میں سکینہ کو کوئی قصور نہ تھا اور یہ بات محلے والوں کو اچھی طرح سمجھ آ رہی تھی، لیکن اگر کوئی اس حقیقت کو نہیں سمجھتا تھا تو وہ اویس تھا، جس نے بیٹی پیدا ہونے پر سکینہ کو طلاق دے دی تھی۔ اویس کی ماں نے اویس کے لیے بیوی کی تلاش شروع کر دی۔ کچھ عرصے کے بعد انہیں مناہل مل گئی جو ان کی ایک دور کی جاننے والی تھی۔ مناہل بہت ہی خوبصورت اور دلکش لڑکی تھی، لیکن کسی وجہ سے اس کا رشتہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ جب اویس کی ماں نے مناہل کے گھر رشتہ ڈالا تو یہ سوال اٹھایا گیا کہ وہ اس سے پہلے شادی شدہ اور 3 بچیوں کا باپ ہے، اور نہ ہی یہ سوچا کہ مناہل کنواری ہے۔ اس بے جا بازی پر اویس کی خالہ اور کچھ رشتہ داروں نے اویس کی ماں کو سمجھانے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرو، سکینہ جیسی نیک لڑکی کو چھوڑ کر تم نے پہلے ہی بہت بڑی غلطی کی ہے، اب اگر کوئی غلط انتخاب کیا تو تمہارا گھر تباہ ہو جائے گا۔ کچھ لوگوں نے دبے لفظوں میں روکنے کی کوشش کی، لیکن اویس کی ماں مناہل کی خوبصورتی پر فدا ہو چکی تھی کہ مناہل ان کے گھر کی زینت بنے گی، اور وہ کسی کی بات سننے کو تیار نہ تھی۔ مناہل سکینہ سے زیادہ خوبصورت اور کم عمر تھی، اور اویس بھی اس کی خوبصورتی پر دل ہار بیٹھا تھا۔ جلد ہی اویس اور مناہل کی شادی ہو گئی۔ یہ ایک تلخ حقیقت تھی کہ ہمارے معاشرے میں مرد کو دوسری شادی کے لیے فوراً عورت مل جاتی ہے، لیکن عورت خاص طور پر بچوں کے ساتھ ساری زندگی مشکلات اور تنہائی کا سامنا کرتی ہے۔ اویس کو آسانی سے مناہل جیسی دلکش جو کہ دوسری طرف سکینہ ہسپتال کے بستر پر 3 معصوم بچوں کے ساتھ تنہا رہ گئی۔ اس کی حالت دیکھ کر وہ نرس جو اس کے سرانے کھڑی تھی اسے تسلی دینے لگی۔ نرس نے سکینہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی میں اکیلی رہتی ہوں، میرے پاس ایک چھوٹے سے کمرے کا مکان ہے، تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں اپنے پاس رکھ لوں گی۔ نرس کے دل میں سکینہ کے لیے بے حد رحم تھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو، خاص طور پر جب وہ نئی زندگی کی ابتدا کر چکی ہو، نہ کہ کئی مرتبہ بیٹی پیدا ہونے پر شوہروں کو اس نے غصہ کرتے دیکھا، برا بھلا کہتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن اتنی جلدی بے رحم طلاق کا فیصلہ اس کے لیے بھی حیران کن تھا۔ نرس کی پیشکش پر سکینہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ نرس نے ہمدردی سے کہا، کئی سال پہلے میری بھی شادی ہوئی تھی، میں بھی اپنی شادی شدہ زندگی میں بے حد خوش تھی، لیکن میری اولاد نہیں ہو سکی۔ سکینہ نے نرس کی بات ہمدردی اور سچائی سے سنی، اس میں سچائی جھلک رہی تھی۔ اس نے کہا، میرے شوہر نے بھی میری اس کمی کو قبول نہ کیا اور مجھے طلاق دے دی۔ میں جانتی ہوں کہ طلاق کے بعد ایک عورت کو کیسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں نے بھی تنہائی اور در بدر کی ٹھوکریں کھائی ہیں، پھر نرسنگ کا کورس شروع کی اور یہاں اس ہسپتال میں نوکری مل گئی۔ اس نرس نے مزید کہا، اب میں ایک چھوٹے سے کمرے میں رہتی ہوں، تم چاہو تو میرے ساتھ رہ سکتی ہو۔ چھوٹے سے کمرے میں رہتی ہوں، تم چاہو تو میرے ساتھ رہ سکتے ہو۔ تمہاری بیٹی بہت پیاری ہے، میں اسے اپنی اولاد کی طرح پیار دوں گی، اس میں بھی ایک مجھے سہارا مل جائے گا۔ سکینہ کے پاس اس وقت کوئی اور راستہ نہیں تھا، اس کے میکے میں اسے قبول کرنے والا کوئی نہ تھا، اور نہ ہی وہ اپنی
3 بچیوں کے ساتھ کہیں اور جا سکتی تھی، لیکن ایک غیر عورت پر بھروسہ کرنا بھی آسان نہیں تھا۔ نرس کی پیشکش پر غور کرتے ہوئے سکینہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اسے نرس کی باتوں میں سچائی نظر آئی اور وہ اس نتیجے پر پہنچی کہ شاید یہی اس کے لیے بہتر ہے۔ ہسپتال سے چھٹی سکینہ کی زندگی میں ایک نیا سکون آ چکا تھا۔ اب اس کی بچیاں اسکول جانے لگی تھیں اور سکینہ نے کپڑوں کی سلائی کا کام شروع کر دیا۔ نرس، جو اب سکینہ کی زندگی کا حصہ بن چکی تھی، ہسپتال سے واپس آ کر بچیوں کی خوب دیکھ بھال کرتی، انہیں دل سے پیار دیتی۔ بیٹیاں بھی تو اب نرس کو نانی کہہ کر پکارتی۔ یوں ایک چھوٹا سا خاندان مکمل ہو گیا تھا۔ سکینہ نے یہ محسوس کیا کہ اس کا دل اب کبھی یہ نہیں کہتا کہ وہ غیر عورت کے گھر مسلسل رہے۔ اس کے دل میں ایک نیا مکان بنانے کی بات چلتی رہتی اور گھر کے کاموں میں وہ لگی رہتی، لیکن کچھ ہی دن بعد اویس کی ماں کو سکینہ کی یاد ستانے لگی، کیونکہ سکینہ نے کبھی اپنی ساس سے اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی۔ اس کے برعکس مناہل نہ صرف چیخ چلا کر بات کرتی تھی، بلکہ ہر بات پر اویس کی ماں کو ذلیل بھی کیا کرتی تھی۔ اس کے بعد جب مناہل حاملہ ہوئی تو امید جاگ اٹھی، خدا کا کرنا مناہل کے ہاں بیٹا پیدا ہو گیا۔ بیٹے کی پیدائش کے بعد اویس کی نظر میں مناہل کی اور اس کی ہر خواہش کو پورا کرنا اہم ہو گیا تھا۔ اس کی ماں سارا دن پوتے اور بہو کی خدمت میں لگی رہتی اور تنہائی میں سکینہ کو یاد کرتی۔ اب اسے اپنی زیادتیوں پر افسوس ہوتا تھا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ مناہل نے اویس کو پوری طرح اپنے قابو میں کر لیا تھا اور وہ اویس سے بڑی بڑی فرمائشیں کرتی، جنہیں پورا کرنے کے لیے وہ دن رات نوکری میں لگا رہتا۔ رات کو تھکا ہارا گھر آتا تو اس کے پاس بالکل بھی وقت نہ ہوتا کہ وہ اپنی ماں سے بات کرے۔ اس کی ماں انتظار ہی کرتی رہ جاتی۔ پھر جب سردیوں کے دن آئے تو وہ بوڑھی عورت مسلسل کام کرتے کرتے بیمار ہو گئی اور بستر سے جا لگی۔ مناہل نے پھر بھی اپنی ساس پر رحم نہ کیا اور اس کی حالت کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک بار پھر اسے کام کرنے پر مجبور کرتی رہی۔ وہ سچ اور جھوٹ کی شکایتیں اویس کے سامنے کرتی رہتی اور وہ ہمیشہ اپنی بیوی کی باتوں پر یقین کرتا رہا۔ اس نے اپنی ماں کو نظر انداز کیا۔ اویس کی ماں، جو اپنی زندگی میں شدید درد اور تھکن سے زندگی گزار رہی تھی، ایک رات بے آواز خاموشی سے اس دنیا سے چلی گئی۔ مرتے وقت اسے سکینہ کی قربانیوں کا پورا احساس ہوا تھا۔ اس کی ساس کو پچھتاوا محسوس ہو رہا تھا کہ سکینہ نیک اور صابر عورت تھی جس نے اس کے تمام ظلم برداشت کیے۔ اگر سکینہ اس وقت اس گھر میں ہوتی تو شاید وہ اس تنہا رات میں تنہا نہ مرتی، مگر پچھتاوا اب بے فائدہ تھا۔ سب کچھ ہاتھوں سے نکل کر جا چکا تھا۔ اویس کی ماں کے انتقال کے بعد اویس نے اپنی بیوی کے لیے ایک ملازم بھی رکھ لیا تھا۔ اس کے بعد اس کی زندگی میں ایک کے بعد ایک بیٹا آ گیا۔ اویس کو اپنی نئی زندگی بہت خوشگوار لگتی تھی اور وہ سمجھتا تھا کہ مناہل کی شکل میں اس کی قسمت بہت اچھے ہاتھوں میں تھی۔ اویس کبھی کو اب اپنا گھر کبھی کبھار یاد آتا، جس سے سکینہ نے بڑی محنت اور محبت کے ساتھ سجایا تھا۔ سکینہ کی بیٹیاں بہت تہذیب یافتہ اور ماں کے ساتھ لگے اپنے والدین کا ادب کرتی تھیں اور ان گھریلو کاموں میں مددگار رہتی تھیں، لیکن اس کے بیٹے یعنی مناہل کے بیٹے بہت بدتمیز اور بے ادب تھے۔ وہ اپنے والد اویس کو بھی برا بھلا کہتے رہتے تھے اور گھر کے ماحول کو بگاڑ دیتے تھے۔ اویس کے دل میں کبھی کبھی ایک خلا محسوس ہوتا جب وہ اپنے بیٹے کی بدتمیزی کو دیکھتا اور ساتھ ہی ساتھ اسے یہ خیال آتا کہ سکینہ کے ساتھ زندگی گزارنے میں کتنی آسانی تھی، کیونکہ نہ اس کی بیٹیاں نہ صرف اچھا سلیقہ رکھتی تھیں بلکہ اس کے باقی کے پل جو زندگی کے تھے وہ خوشحال گزر رہے تھے۔ اب وہ مناہل اور سکینہ دونوں کے الفاظ کو دیکھتا تھا۔ اویس کی زندگی میں پیسہ اور شہرت تو بڑھ چکی تھی، مگر گھر کی محبت اور سکون کی جگہ احساس کی کمی محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ جب تک سکینہ اس کے ساتھ تھی سب کچھ بہتر تھا، لیکن اب اسے حقیقت کا پتہ چل چکا تھا کہ وہ جتنا بھی پیسہ کمائے، اگر گھر میں سکون اور محبت نہیں ہے تو سب کچھ بے معنی ہے۔ اویس کا بڑا بیٹا اس دنیا سے اچانک رخصت ہو گیا۔ اس کے بڑے بیٹے کی موت نے اسے گہرے غم میں ڈبو دیا تھا، لیکن جب اس کے دوسرے بیٹے کی زندگی کی سمت بھی خراب ہو گئی تو اویس کو احساس ہوا کہ اس کی زندگی میں بہت کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اس نے اپنے بیٹے کو موٹر سائیکل خرید کر دی تھی، لیکن اس کا شوق ہی اس کی موت کا سبب بن گیا۔ اب جب دوسرا بیٹا بھی چوری اور ڈکیتی میں ملوث ہوا تب اس کی بات یہ سمجھ میں آئی کہ وہ کس قدر غفلت کا شکار ہو چکا تھا۔ وہ مناہل، جو ہمیشہ اپنے پاس کبھی کوئی ایسی
चीज़ न रखती कि वो उस पर तवज्जो और ध्यान रखे, बल्कि वो हमेशा अपने बच्चों को छूट देकर रहती। तरबियत पर कोई उसने तवज्जो ही ना की थी। वो अपने कामों में इतनी मसरूफ़ हो गई थी कि इसे अपने बेटों की गलतियों का कोई एहसास ही ना था। अवैस ने कई बार समझाने की कोशिश की कि वो अपनी बेटी को समझाए कि वो अपने बेटों पर नज़र रखे, लेकिन मनाहिल ने कभी इसकी बातों को कोई अहमियत ही ना दी, जिसके नतीजे में छोटे बेटे भी गलत रास्ता इख्तियार करने लगे। और इसके बाद दूसरा ज़िंदगी का बड़ा धचका तो इसे तब लगा जब उसे दूसरे बेटे को गोली लगने की वजह पता चली, जिसकी वजह से वो वहीं तो दम तोड़ गया था। अब उसे झटका ये लगा कि ऐसा क्यों हुआ। उसके जहन में माजी की यादें ताज़ा हो गई कि किस तरह इसने सकीना को नज़रअंदाज किया और उसका हाथ छोड़ा। सकीना हमेशा बच्चों की तरबियत और घर की खुशहाली की फ़िक्र करती थी, लेकिन इसने इन सब बातों को नज़रअंदाज किया और मनाहिल की पैरवी की। अब अवैस को एहसास हो चुका था कि इसकी ज़िंदगी का हर फैसला गलत था, और जिस सच्चाई को जानने में देर कर चुका था, अब उससे बहुत ज़्यादा कीमत चुकाने की सूरत में मिल रहा था। इसका दोस्त इसे समझाने की एक मरतबा कोशिश करने लगा, लेकिन उसने मना कर दिया। उसका बहुत सा वक्त अब अज़ियत में मुब्तला होकर गुजरता था, क्योंकि वो जान चुका था कि जो कुछ भी हुआ अब वो वापस नहीं हो सकता, क्योंकि अब इसके दो बेटे इस दुनिया से ये के बाद देगरे चले गए थे। दूसरे बेटे के इंतकाल पर अवैस और मनाहिल के दरमियान झगड़ा हुआ। अवैस का ख्याल था कि इसकी बुरी तरबियत की वजह से ये हाल हुआ है, और ना ही इसने अच्छी तरबियत की कि तुम्हें चाहिए था कि अल्लाह ने तुम्हें बेटे दिए तो तुम उनकी अच्छी तरबियत भी करती, लेकिन तुमने तो ज़बरदस्ती घर वालों के साथ मिलकर घर का माहौल ख़राब किया था। तो वो कहने लगी मैंने तुम्हें बेटे दे दिए, इससे ज़्यादा मैं और क्या कर सकती हूँ। मैंने ये सब, या मेरे घर वालों ने तुम्हारे साथ मेरा रिश्ता ज़बरदस्ती करवाया था। इसके बाद मनाइल ने एक ऐसा सच ज़ाहिर किया जिसे सुनकर अवैस दंग रह गया। उसने बताया कि मैं किसी और को पसंद करती थी, वो आज भी उसके साथ ताल्लुक़ में है। अवैस को ऐसा लगा जैसे इसके सर पर आसमान गिर गया हो, क्योंकि मनाइल की अगली बात इससे भी ज़्यादा चौंका देने वाली थी। वो कहने लगी कि ये तीनों बच्चे भी तुम्हारे नहीं हैं, मेरी तुमसे कोई औलाद नहीं है, इसलिए मुझ पर चीखना बंद कर दो। इसने किस कदर गलत लड़की का इंतखाब किया। इससे अब समझ आया कि मनाहिल के घर वालों ने इतनी जल्दी क्यों रुखसत किया था, क्यों आज तक उनके घर से कोई पलट कर इससे मिलने नहीं आया। वो खूबसूरत तो थी, लेकिन नेक सीरत नहीं। वो गुनाहों के दलदल में डूबी हुई लड़की थी जो किसी और के इश्क में मुब्तला थी। जब अब उसे पूरे सच का पता चला तो इसने मनाहिल को तलाक दे दी, और फिर बाद में उसे एहसास हुआ और साथ ही साथ उस पर यह ज़ाहिर हुआ कि मनाहिल का शादी से पहले किसी एक के साथ चक्कर था। इसके घर वाले इसकी बदनामी से परेशान थे और कोई भी मनाहिल को अपने घर की बहू नहीं बनाना चाहता था। अवैस की माँ को इन सब बातों का इल्म नहीं था, लेकिन जब वो मनाहिल को रुखसत करवा लाई थी, मनाहिल अपना तीसरा बेटा अवैस के पास छोड़कर चली गई थी, जो शायद इसका भी बेटा नहीं था। अवैस इन तमाम सालों में ये जान ही नहीं पाया था, क्योंकि वो तो बेटों की फरमाइश पूरा करने में इतना मसरूफ़ रहा कि इसके पास मामलात पर की जाने वाली तहकीक ही नहीं कर पाया था। अवैस ने इस तीसरे बेटे को अपने पास ही रख लिया और इसकी परवरिश करने लगा। वो बेटा कुछ बेहतर था, क्योंकि वो अभी छोटा था और बिगड़ा हुआ नहीं था। अवैस की ज़िंदगी में अब इस बेटे के सिवा कुछ भी बाकी नहीं बचा था, लेकिन जब भी वो ये सोचता कि ये बच्चा इसकी बीवी की बदकिरदारी का सबूत है, तो वो टूट कर रह जाता। फिर एक दिन वो बीमार हो गया और अस्पताल में दाखिल हुआ। वहाँ उसे वही नर्स नज़र आई जिसने इसे तीसरी बेटी की पैदाइश के वक्त उसे बताया था। जब वो डॉक्टर जैनब इसके करीब आई तो नर्स भी अवैस के पास आई। अवैस नर्स को देखते ही पहचान गया, रोने लगा, कहने लगा मैंने उस दिन जो गुनाह किया था उसकी सज़ा आज तक भुगत रहा हूँ। मैंने बेटी को ठुकराया था और आज मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। लोग ठीक कहते हैं बेटी रहमत होती है, और जो बेटी को ठुकराता है वो सारी ज़िंदगी ज़िल्लत उठाता है। नर्स ने उसकी बातें सुनी और जाकर सकीना को सब कुछ बता दिया। सकीना अवैस से मिलने अस्पताल पहुँच गई। उसे देखकर अवैस हैरत ज़दा रह गया और अपनी गलती पर माफ़ी मांगने लगा। सकीना ने इसे माफ़ कर दिया, क्योंकि इसकी ज़िंदगी कामयाब हो चुकी थी। उसकी बड़ी बेटी डॉक्टर बन गई थी और वो
वही अवैस का इलाज कर रही थी। जो दूसरी बेटी इंजीनियरिंग कर रही थी और तीसरी बेटी ने अपनी क्लास में टॉप किया था। अवैस ने अपनी बेटियों को देखा तो हैरान रह गए, ख़ास तौर पर जब इसे मालूम हुआ कि इसका इलाज करने वाली डॉक्टर इसकी अपनी बेटी है। अब वो अपनी बेटियों के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहता था, लेकिन सकीना को तलाक दे चुका था, इसलिए ये मुमकिन नहीं था। बेटियां भी इसके साथ नहीं रहना चाहती थी। अवैस ने वादा किया कि वो अपनी बेटियों का शादी का खर्चा उठाएगा, लेकिन सकीना ने साफ इनकार कर दिया कि इसकी बेटियों को अवैस के पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है। सकीना ने अवैस को सिर्फ इतनी इजाज़त दी कि जब वो चाहे अपनी बेटियों से मिल सकता है। आज सकीना अपनी बेटियों के साथ एक अलग खूबसूरत मकान में रह रही थी, जबकि दूसरी तरफ अवैस के पास कुछ भी नहीं बचा। जिस बेटे को अपना समझता था वो भी इसका अपना नहीं था। हम इंसान बहुत नाशुक्र हैं। जो कुछ हमें रहमत के तौर पर दिया जाता है उसे खुले दिल और शुक्रगुजारी से कबूल नहीं करते, और फिर जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो हमें अफसोस और पछतावा होता है। ख़ास तौर पर बेटियों के मामले में अक्सर मर्दों को यही लगता है कि बेटियां बोझ है, हालांकि हकीकत में वो रहमत होती हैं जो अपनी किस्मत से उनकी ज़िंदगी को रोशन कर देती हैं। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह ताला ने अगर बेटियां दी हैं और फिर अगर हम बेटे की ख्वाहिश करें और बेटी को बुरा भला कहेंगे तो इसका नतीजा फिर यही होगा जो आप इस वीडियो में देख चुके हैं। अगर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि सबको पता चले कि बेटी की क्या अहमियत है और फिर बेटों की ख्वाहिश रखने पर बेटियाँ ठुकरा दिए जाने पर क्या अंजाम होता है।